बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान के लिए कल बड़ा ही मुश्किल दिन था और ये टफ तरीन दिन था पाकिस्तान के लिए। उसकी वजह ये है कि पाकिस्तान को एक भी इंटरनेशनल बायर नहीं मिला जो पाकिस्तान के लिए एलएनजी ला सके। जो पाकिस्तान असल में हमारे जो स्टेट ओन पाकिस्तान एलएनजी लिमिटेड है, पीएलएल, इन्होंने इनवाइट किया था तमाम बिल्डर्स को, जो इंटरनेशनल सतह पर सप्लायर्स हैं उनको, कि आप आए, हमें 6 कार्गो चाहिए, 3 अक्टूबर में चाहिए और 3 हमें दिसंबर में चाहिए, और आकर आप बिडिंग करें, हमने आपको पेमेंट देंगे और सारा कुछ होगा। आपने अक्टूबर में डिलीवरी करनी है, आपने दिसंबर में करनी है, तो आप इस सारी सूरत हाल के अंदर आए और आकर बिडिंग करें। लेकिन आप हैरान होंगे कि एक भी इंटरनेशनल बिडर नहीं आया। उन्होंने आकर पाकिस्तान के अंदर बिडिंग ही नहीं की कि हम आपको एलएनजी प्रोवाइड करेंगे। यानी आप देख लें कि हमने 5 से 6 अक्टूबर, 20 से 21 अक्टूबर और 30 अक्टूबर, इसके अलावा दिसंबर की जो बिडिंग थी उसमें हमें चाहिए था 7 से 8 दिसंबर, 14 दिसंबर, 25 दिसंबर तक, और इसी तरह ये 20 जून टेंडर की लास्ट डेट थी। लेकिन हैरान कुन तौर पर एक भी इंटरनेशनल बायर आए नहीं है, उसे इंटरेस्ट ही शो नहीं किया कि भाई हमें कोई कॉन्ट्रैक्ट मिल जाए, हमें ये ठेका मिल जाए, हम आपको एलएनजी प्रोवाइड करेंगे, ये टेंडर हमें मिल जाए। इवन के टेंडर लेने के लिए तो बड़ी बड़ी कंपनीज लाइन में होती है, लेकिन हैरान कुन तौर पर कोई भी नहीं आया। और आप अंदाजा कर लीजिए कि जो सूरत हाल पैदा हुई थी कि प्राइस लास्ट दफा $70 MMBTU पर चली गई थी, और इसी तरह फिर उसके बाद अगस्त के अंदर 40 पर। प्रॉब्लम अब ये आ रही है कि हमारे पास कोई बंदा ही नहीं आया और वो आकर हमें बता ही नहीं रहा कि भाईजान मैं आपको एलएनजी लाकर दूंगा। होता ही है कि स्टेट ने या किसी ने भी, इवन कि आप इंडिया के अंदर आप देख लें कि मोदी ने जब राफेल तैयारे खरीदने थे तो उनकी मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस ने टेंडर निकाला। उस टेंडर के अंदर अंबानी को टेंडर मिला, जैसे भी मिला 2 नंबर तरीके से, सही वो कमीशन बेस्ड, लेकिन उनको टेंडर मिला। तो हमेशा से सरकार ने कोई चीज खरीदनी होती है तो ओपन बिडिंग होती है, उसके अंदर आप कंपनी से प्रपोजल लेते हैं, आप उसे टेक्निकल, अब इस तरह बिड होती है वो लेते हैं, फिर इसी तरह फाइनेंशियल आप उससे बिड लेते हैं। लेकिन हैरान कुन तौर पर कोई हमें बिड करने को ही तैयार नहीं है। उसकी क्या वजह हो सकती है? देखिए, सबसे बड़ी तो उसकी वजह ये हो सकती है कि आपको पेमेंट कब मिलती है। पेमेंट आपको मोस्टली तब मिलती है जब आप सामान डिलीवर करते हैं, यानी आप कार्गो पहुंचा देते हैं। तो अब प्रॉब्लम यहाँ पर ये आ रही है कि सामान वो किस तरह पहुंचाए। उनको प्रॉब्लम ये है कि अगर हमने सामान पहुंचा दिया और आगे से हमें पेमेंट ना मिली, क्योंकि इस वक्त जो आपकी खबरें जा रही हैं वो ये है कि आईएमएफ के साथ आपने 30 जून तक मुआहिदा करना है। अगर मुआहिदा नहीं होता तो ब्लूमबर्ग ये कह रहा है कि आपके डिफॉल्ट करने के जो चांसेस हैं वो बहुत ज्यादा बढ़ जाएंगे। अब प्रॉब्लम यहाँ पर ये आती है कि आपको इन खबरों को जायल करने के लिए आईएमएफ से एक मुआहिदा करना है, और जब आप आईएमएफ से एक मुआहिदा करेंगे तो ही फिर जाकर चीजें बेहतर होंगी। पाकिस्तान के अंदर जो अक्सरियत लेवल पर हमारी जो सुई की गैस है, सुई नॉर्दर्न गैस, उसमें तो गैस हमने ऑलरेडी मीटर्स बंद किए हुए हैं, कोई कनेक्शन नहीं हम दे पा रहे कि हमारी जरूरत पूरी नहीं करती, इसीलिए हम एलएनजी इंपोर्ट करते हैं। जब एलएनजी इंपोर्ट करते हैं तो उसके लिए आप कोई आम बंदा इंपोर्ट नहीं कर सकता, उसके लिए ठेका देना होता है। बड़ी बड़ी कंपनीज आती है, पूरे पाकिस्तान के अंदर कार्गो, हमने 6 कार्गो मंगवाने थे, वो हमें बताते कि भाई हम आपको 3 कार्गो तब चाहिए तब चाहिए। तो किसी ने भी बिडिंग नहीं की, यानी कोई प्रोवाइड करवाने को तैयार ही नहीं है। हत्ता कि इसमें अच्छा खासा प्रॉफिट होता है, कंपनीज पैसा कमाती है, लेकिन जब कंपनीज देखती हैं कि उनको चाहिए होती है अश्योरिटी कि भाई ठीक है हम आपको माल मंगवा के देंगे, हमारी पेमेंट डिले नहीं होगी, आप इस काबिल होंगे कि हमें पेमेंट करें, क्योंकि डॉलर्स में करनी है पेमेंट। अब सूरत हाल ये पैदा होती है कि जब शॉर्टेज होती है डॉलर्स की तो उनको कंसर्न्स होते हैं। मिसाल के तौर पर अब शेल ने अपने जो शेयर्स बेचे हैं, तो शेल ने जब पाकिस्तान से अपने शेयर्स बेचना शुरू किया तो सारे ये सोच रहे हैं कि यार ये मामला तो बड़ा खराब है, ये तो मामला, जाहिर सी बात है जब इकोनॉमिक सिचुएशन खराब होती है तब भी ये चीजें होती है। तो बिडिंग तो हमें कोई मिली नहीं है। उनको अपना सारा मसला होता है कि हमारी पेमेंट किस तरह आप करेंगे। अगर आप हमारी पेमेंट इन टाइम कर देते हैं तो फिर तो वो काम ये कर देते हैं, लेकिन जब उनको खदशा होता है कि पेमेंट नहीं हो पाएगी तो फिर चीजें जो है वो काफी हद तक खराब हो जाती हैं। ये जो मामला इस वक्त सामने आया है ये बड़ी अलार्मिंग सिचुएशन है कि आप फिर एलएनजी का देखिए। होता यूं है कि सर्दियों में गैस की जो डिमांड होती है वो बहुत ज्यादा बढ़ जाती है। आप जानते हैं सर्दियां होती हैं, खाना पकाना, ये गर्मियों के सीजन के अंदर गैस की डिमांड नहीं होती, इसीलिए टेंडर अभी दिया जाता है कि आप बाद में हमें प्रोवाइड करें, क्योंकि अभी रेट भी होता है
اور جن کو آپ نے دینا ہوتا ہے آپ اسی وقت ریٹ دیتے ہیں، یعنی ابھی آپ خرید لیتے ہیں تو بعد میں اگر مہنگا بھی ہو جاتا ہے تو کوئی ایشو نہیں رہتا کہ ان کی بکنگ پہلے ہوتی ہے۔ یہ جو صورتحال اس وقت پیدا ہوئی ہے، آپ کے پاس انٹرنیشنل بڈر نہیں آ رہا، اس کے لیے آپ کو بڑی تگ و دو کرنا پڑے گی۔ ہمیں یہ آئی ایم ایف کا جو معاملہ ہے وہ جلد از جلد ریزالو کرنا ہے، 10 دن باقی ہیں۔ بلومبرگ کہہ رہا ہے، ایون کہ آپ دیکھ لیں کہ موڈی اس وقت یہ کہہ رہا ہے کہ جی آپ اس ساری صورتحال میں معاہدہ نہیں ہوتا تو آپ پیمنٹ نہیں کر پائیں گے۔ سب کو یہ پتا ہے کہ کراچی گروسری ایسوسی ایشن والوں نے انہوں نے کہا ہے کہ بھئی ہم امپورٹ نہیں کر سکتے کوئی چیز کھانے پینے کی، ہمارے پاس ڈالرز ہی نہیں ہے، 25 کے بعد کسی کنٹینر کو اپروو نہیں کیا جائے گا۔ تو یہ جب چیزیں سامنے آتی ہیں انٹرنیشنل مارکیٹ کے اندر تو وہ یہ کہتے ہیں، کوئی بھی گورا ہے، باہر کی کمپنی ہے، لوکل ہے، وہ کہتے ہیں بھئی ہم آپ کو ڈالرز میں منگوا کے دیں گے، تو آپ کے پاس سے ڈالرز ہی نہیں ہے، آپ ہمیں پیمنٹ کیسے کریں گے؟ یا تو کوئی انٹرنیشنل بیڈر جو ہے یا کوئی انٹرنیشنل گارنٹر ہوتا ہے کہ کسی طرح پیمنٹ، ایون کہ ہمیں تو یہ بھی نہیں پتا کہ دیکھیے آئی ایم ایف نے کہا کہ آپ نے پیمنٹ کرنی ہے، آپ نے اپنا قرض ادا کرنا ہے۔ یہ ڈیفالٹ کیا ہوتا ہے؟ ڈیفالٹ یہ ہوتا ہے کہ جب آپ پیمنٹ نہیں ادا کر پاتے اپنے قرضوں کی، آپ اپنا قرض ادا نہیں کر پاتے تو پھر آپ ڈیفالٹ کر جاتے ہیں، جس کو ہم دیوالیہ کہتے ہیں۔ یہی وجہ اس وقت جو صورتحال پیدا ہوئی ہے وہ اصل میں یہ بڈرز کہہ رہے ہیں کہ ہمیں اس ساری صورتحال میں جو انسرٹینٹی ہے اس میں ہمیں کلیئرٹی ملے کہ بھئی کیا ہو سکتا ہے، آپ پیمنٹ ادا کر سکتے ہیں، کرنے کے قابل ہیں، تب ہم بیڈنگ کریں گے۔ کیونکہ دیکھیں یہ وہ پروجیکٹ ہوتے ہیں یا یہ وہ ٹینڈرز ہوتے ہیں جو بڑے لیول کے ہیں۔ آپ نے بیڈنگ کر دی، آپ نے بتا دیا کہ جی ہماری یہ پرائس ہے، آپ یہ خریدیں، کمپنی کو جو بھی بیڈنگ کرے گا وہ لا کے دے دیتا، اگر اس کو پیمنٹ نہیں ملتی تو پھر وہ بتائیں وہ کہاں پر جائے گا۔ یہ جو تاثر ہے یہ ہمیں زائل کرنا پڑے گا، اور اس مقصد کے لیے آپ کو سب سے پہلے یہ جو انٹرنیشنل سطح پر خبریں آ رہی ہیں، دیکھیے یہ جو کارگو کی آج خبر ہے وہ پوری دنیا کے اندر گئی ہے، بلومبرگ نے اس کو کیا کوٹ، رائٹر سمیت، جیو سے لے کر دی نیشن، دی نیوز، یہ ہر جگہ پر خبر جا رہی ہے۔ تو جب انٹرنیشنل میڈیا پر یہ خبر جاتی ہے تو بات ہوتی ہے۔ اصل میں حالیہ جو شل کی خبر ہے اس نے پاکستان کے حوالے سے بہت سارے سوالات کھڑے کر دیے ہیں کہ بھئی شیل اتنی بڑی کمپنی ہے جو تیل کے حوالے سے دنیا کے اندر نام اور اس کا جانا جاتا ہے، وہ ایک ایسے ملک کے اندر جس کی آبادی، دیکھیں ہوتا کیا ہے کہ جتنی کسی بھی ملک کے اندر آبادی ہوتی ہے اتنی زیادہ پیٹرول کی کنزمپشن ہوتی ہے، تو تیل وہاں پر اتنا زیادہ جب یوز ہوتا ہے، اب انڈیا کے اندر تیل بہت زیادہ یوز ہوتا ہے، اسی طرح آپ دیکھ لیں چائنا کی مارکیٹ بہت بڑی ہے، وہاں پر تیل اتنا زیادہ پیٹرول یوز ہوتا ہے، تو جتنے بھی ایکسپورٹرز ہوتے ہیں وہ بڑا انٹرسٹڈ ہوتے ہیں ان معاملات میں کہ یار ہم اس مارکیٹ میں، آپ انڈیا کے اندر دیکھ لیں انڈیا کی مارکیٹ کتنی بڑی ہے، وہاں آپ نے ایک پینسل بھی بیچتے ہیں تو 1.5 ارب کی پینسل، مارکیٹ ہی اتنی بڑی ہے، آپ نے کوئی بھی چیز ایکسپورٹ کرنی ہے تعداد اتنی زیادہ ہے۔ اسی طرح یورپین جو گاڑیاں جاتی ہیں چائنا کے اندر، وہ چائنا کو دیکھتے ہیں، چائنا کی تعداد اتنی زیادہ، کوئی بھی چیز وہ ایکسپورٹ کرتے ہیں۔ یہ اصل میں وہ سارے کا سارا معاملہ ہے کہ ہمارے پاس جو چیزیں ہیں وہ ہمیں یہ تاثر ظاہر کرنے کے لیے کچھ تو کرنا ہے، آئی ایم ایف سے ہمیں مذاکرات کرنے ہیں، ڈیل کرنی ہے، کچھ چیزیں فائنلائز کرنی ہے، ورنہ آپ دیکھ لیں آپ کے پاس تو اگر ایل این جی نہیں ہوگی تو آپ اپنے ملک کا نظام کیسے چلائیں گے، گھروں میں کیسے سپلائی کریں گے؟ سوسائٹیز بنی ہوئی ہیں ان کو ایل این جی چاہیے ہوتی ہے، وہاں کنیکشن تو نہیں مل نہیں رہے اور پرانوں کو گیس نہیں جا رہی، تو کچھ نہ کچھ تو ہمیں یہ تاثر ظاہر کرنے کے لیے کرنا ہے، وہ کریں گے تو چیزیں بہتر ہوں گی، ورنہ یہی حال ہوگا جو بڈنگ ہمیں مل نہیں رہی۔